बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिन से पाकिस्तान की मुल्की सियासी सूरत हाल के अंदर जो कुछ चल रहा है, दिल इंतहाई गमज़दा है, तकलीफ़ में है, क्योंकि ये हमारा ही मुल्क है, ये पाकिस्तानी हमारे ही बहन भाई हैं, जो इस वक्त तकरीबन दर्जन से ज़ायद शहादतें भी हो चुकी हैं, मुख्तलिफ़ लोग ज़ख्मी भी हो चुके हैं। और दूसरी तरफ ये जो अशराफिया है, इन्होंने मुल्क को किस सतह पे पहुंचा दिया। एक तरफ मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, तो दूसरी तरफ इदारों को और आवाम को आमने सामने ला के खड़ा कर दिया। 2 दिन से जो सूरत हाल है, अब बंदा इस पे क्या बात करे। मतलब कोई बेच खाने की कोई फ़िक्र नहीं है, सोने की कोई फ़िक्र नहीं है। हर वक्त दिल और दिमाग मुल्की सूरत हाल के बारे में सोच रहा है कि क्या होगा और किस तरफ हम जा रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल में एक तो मैं जो खान साहब की गिरफ़्तारी हो, जिस भोंडे तरीके से इस पीडीएम टोले ने उसकी गिरफ़्तारी की, मुख्तलिफ़ इदारों को इस्तेमाल करके जिस तरह ये सारी सिचुएशन क्रिएट हो रही है, तो अवाम भी इससे बाखबर है, मैं उसकी मज़म्मत भी करता हूँ। दूसरी तरफ जो दो दिन से हमारे ही मुल्क की जो अमलाक हैं, हमारे ही मुल्क के जो इदारे हैं, उनको जिस तरह नुकसान पहुँचाया जा रहा है, वो दूसरी तरफ वो भी काबिल मज़म्मत है और इंतहाई। लेकिन इस बात को समझने की ज़रूरत है कि आपके सामने है ये जो अशराफिया है, एक तरफ अशराफिया जिन्होंने जिनके सामने पूरी कौम के सामने है कि किस तरह इन्होंने करप्शन करके इस मुल्क को, इसकी मुल्क की मईशत को जिस सतह पे आज पहुंचाया है, जहाँ पे हम खड़े हैं, कर्ज़ों के तले हमारी नस्लें दबी हुई हैं। तो मुझे बताएं कि इस मुल्क पे कौन काबिज़ रहा, कौन हुकूमत करता रहा वक्तन फ़वक्तन। 40 से 50 साल हो गए इन लोगों को। तो आवाम ये जानती थी कि ये लोग इस मुल्क के इक़्तिदार पे रहे। अब दूसरी तरफ जब ये दोबारा इक़्तिदार पे आए हैं, ये कुछ अरसा पहले, तो आप अंदाज़ा लगाएं इनकी पूरी कोशिश हर तरह से सारी तमन्नाइयाँ एक ही पार्टी के रहनुमा के ख़िलाफ़ थी, क्योंकि वो इनके ख़िलाफ़ जदोजहद कर रहा था, कोशिश कर रहा था, स्ट्रगल कर रहा था। अब वो उसकी ज़बान को, उसको दबाने के लिए हर कोशिश, हर तरह से इक़्तिदार की जंग लड़ रहे थे। मुख्तलिफ़ तरमीमें करके, मुख्तलिफ़ बिल पेश करके, हर तरह से ख़ुद को प्रोटेक्शन दे के, केसेस से बचा के, रिलीफ़ दे के सारी सूरत हाल हो रही थी। तो इस सारी सूरत हाल में दूसरा जो ये ज़ोर लगा रहे थे कि किसी तरह इसके ऊपर मुख्तलिफ़ केसेस बनाए जाएँ, जिस तरह ज़मान पार्क में हुआ और मुख्तलिफ़ एहतजाजों में गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। तो आखिरकार जिस भोंडे तरीके से वहाँ पे इनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई गई, तो आप ख़ुद सोचें कि अवाम बाशऊर है, नौजवान बाशऊर हैं, उन्होंने समझ लिया कि ये चोर टोला है। इन्होंने पूरी ज़िंदगी लूटा है इस मुल्क को, आज मुल्क को इस नहज पे पहुँचाने वाले ये लोग हैं। बात यहाँ ख़त्म हो गई। जब ये बात आपको समझ आ रही, तो जब इदारे उनको प्रोटेक्ट करेंगे, इदारे उनके, जो बेशक वो ओहदों पे बैठे हैं, उनके पास सारा इक़्तिदार है, लेकिन वही अमल करेंगे जो उनको वो ऑर्डर देंगे, तो क्या आप तवक्को करते हैं कि बाशऊर अवाम उसको तस्लीम कर लेंगी? ये कभी भी नहीं हो सकता। एक आम इंसान समझने की ज़रूरत है कि जो सूरत हाल अभी पैदा हो चुकी है, तो इसमें तो इदारे और अवाम आमने-सामने होंगे, जो सूरत हाल आपके सामने है। तो अब ये जो सूरत हाल 2 दिन से बन रही है कि इंतशार हो रहा है, हर तरफ जलाओ-घिराव हो रहा है, तो ये तो एक सूरत हाल जो आपके सामने थी, वो तो पैदा होनी ही होनी थी। ये तो अब रेज़िस्टेंस इज़ाफ़ा होगा जो मुल्की सूरत हाल पे चल रहा है। तो इदारों को भी सोचना होगा, और जो अहले दर्द लोग हैं उनको भी सोचना होगा कि हम अपना किरदार अदा करें। तीसरी तरफ आप देखें कि ये सारा ज़ोर इनका इस करप्ट अशराफिया के ख़िलाफ़, करप्ट अशराफिया का जो सारा ज़ोर था वो खान साहब के सामने रहा। दूसरी तरफ इनके केसेस देखें, 1100 अरब केसेस जनाब नैब से आज क्लियर करवा लिए गए हैं, उसमें बरी हो गए ये सारे, बरी ज़िम्मा हो रहे हैं। एक तरफ ये सिचुएशन है और दूसरी तरफ आपके सामने है कि क्या सूरत हाल है। और दूसरी तरफ आप ज़रा अंदाज़ा लगाएँ, आज ही सान्या मॉडल टाउन जो 100 लोगों को छलनी कर दिया, जहाँ पे 14 लोगों को शहीद किया गया था गोलियों से, तो वो ऑन कैमरा रिकॉर्डिंग हर चीज़ मौजूद है कि जो डीजीआई, आईजी और दूसरे डीजी ऑपरेशंस वग़ैरह शामिल थे, उनमें जो मेन मुश्ताक सकेरा जैसे लोग, वो लोग आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से बरी हो गए, क्लीन चिट मिल गई उनको, इंसाफ़ मिल गया इस मुल्क से। आप अंदाज़ा लगा लें, इस मुल्क के निज़ाम में ये सारे मोरे बैठे हैं इनके अपने, जो इन लोगों को रिलीफ़ देंगे, इनको प्रोटेक्ट करेंगे। तो क्या समझते हैं कि अवाम बेवकूफ़ है? नहीं, अवाम समझती है हर चीज़ को, अवाम बाशऊर हो चुकी है और आगे मज़ीद बाशऊर होगी।
ابھی تو عوام الیکشن کے لیے باشعور ہوئی ہے، جس دن عوام انقلاب کے لیے باشعور ہو گئی، سمجھ لیجئے اس دن اس ملک کا جو ہے وہ نظام کیا سٹرکچر بدل جائے گا۔ تیسری بات یہ کہ اس میں ساری صورتحال کے سامنے آپ کو جس طرح میڈیا کو کنٹرول جو کیا جا رہا ہے، جس طرح سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جا رہا ہے، اداروں کو سامنے لایا جا رہا ہے، یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، بہت ہی دردناک صورتحال ہے اور انتہائی تکلیف ہے۔ اس طرح ہو نہیں سکتا کہ آپ زبان بندی کر دیں، آپ جناب لوگوں کو کہیں کہ وہ جو آپ رائٹ دکھانا چاہتے ہیں وہ لوگ تسلیم کر لیں، تو ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر کردار ادا کرنا ہوگا اداروں کو بھی اپنا، اہل درد لوگوں کو جو اس ملک کے مختلف جو ہے وہ بڑی بڑی اتھارٹیز پہ بیٹھے ہیں، تو ان کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ ملک کو ایک مثبت جو ہے وہ ان 75 سالوں میں تو ہم نہیں لے جا سکے، لیکن اللہ کرے ہو جائے۔ یہاں پہ ایک آخری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں اس ساری صورتحال میں، وہ یہ کہ اس ساری صورتحال میں آپ دیکھتے جائیں، ایک ایک چیز آپ پہ واضح ہو رہی ہے تو کہ یہ نظام کتنا فرسودہ، کرپٹ اور عوام دشمن نظام ہے، جس کے اندر ایسے مورے بیٹھے ہیں کہ کسی ایماندار انسان کو آ کے موو کرنے ہی نہیں دیتے۔ اب دیکھ لیں خان صاحب کی ساری سٹرگل ایک طرف کر لیں، سارے چور ایک طرف اکٹھے ہو گئے اور سارے ان کے خلاف جناب جو وہ بکتے ہیں، جو صورتحال آپ کے سامنے، میں اس پہ کوئی گفتگو نہیں کرنا چاہتا، میں تو ٹی وی آن کرتا ہی نہیں ہوں، سنتا ہی نہیں ہے ان لوگوں کی، کیونکہ بکواس سن کے کیا کریں گے آپ؟ جو جھوٹ جس طرح یہ مکار لوگ بولتے ہیں سننے کو دل ہی نہیں کرتا۔ تو یہ ساری جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو اس نظام کا یہ سارے مورے ہیں جو ان کو ریلیف دے رہے ہیں، کیونکہ 40-50 سال ان لوگوں نے اس ملک کے اقتدار پہ حکومت کی، تو جب وہ لوگ اپنے ہر جگہ پہ بٹھائے ہوئے ہیں تو وہ کیوں نہ ریلیف دیں گے، وہ کیوں نہ ان کو پروٹیکشن دیں گے؟ تو عوام کو سوچنا ہوگا کہ جب تک اس ملک کے اس نظام کے سٹرکچر کو چینج نہیں کیا جاتا، اس نظام کو چینج نہیں کیا جاتا، اس وقت تک کسی طرح کی تبدیلی اور سارے سنہرے خواب اپنے جو سجا کے بیٹھے ہیں یہ بالکل اندھیری رات کی طرح ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آپ کو اس ملک کے نظام کے خلاف ہمیں ایک جدوجہد کرنی ہوگی، تب جا کے جو ہے اس ملک کے سسٹم میں کوئی بہتری آ سکتی ہے، عوام کے لیے کچھ ہو سکتا ہے۔ اب دیکھ لیں یہ اقتدار کی جنگ ہے، عوام مہنگائی کی دلدل میں ذلیل ہو رہے ہیں، خوار ہو رہے ہیں، عزتیں بیچ رہے ہیں لوگ، لیکن ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، صرف ان کو پرواہ ہے تو اپنے اقتدار کو تحفظ کیسے دینا ہے، اپنے اقتدار کو طول کیسے دینا ہے، یہ ساری کوششیں ان کی اسی میں لگی ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ یہ درد تھا اور تکلیف میں سچویشن میں ہوں کہ یہ ہمارا ہی ملک ہے، یہ ہمارے ہی بہن بھائی ہیں اور ہم نے زندگی ہماری نسلوں نے آگے گزارنی ہے۔ یہ عہدوں پہ بیٹھے، یہ منصب اقتداروں پہ بیٹھے لوگ یہ تو یاشیاں کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کی اولادیں نسلیں پتہ نہیں کہاں سے کہاں بیٹھی ہیں اور یہ اپنے اپنے محلات میں چلے جاتے ہیں۔ ہمارا ملک ہے اور ہم نے بھی اسی کی حفاظت کرنی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو حفظ و امان میں رکھے اور اس کی عوام کی حفاظت فرمائے۔ بہت شکریہ۔